डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9th, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का आखिरी चैप्टर जिसका नाम है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स इन अर्स्टवाइल स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। इससे पहले भी हमने डिस्कस किया कि शुरुआत कब इलेक्शंस की हुई जम्मू कश्मीर में, असेंबली कब बनी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कब बनी, और इसके साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि नंबर ऑफ असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज कितनी थी अर्स्टवाइल जम्मू एंड कश्मीर में। आपको हम बताएं कि टोटल नंबर ऑफ असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी जो थी आज जो अर्स्टवाइल हमारा स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर था उसमें 87 थी जिन पे इलेक्शंस कॉन्टेस्ट किए जाते थे। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो ये आप देख रहे हैं, इलेक्टर्स डाटा समरी ऑफ अर्स्टवाइल स्टेट ऑफ जे एंड के ईयर 2014 में जो इलेक्शंस हुए उसमें जो है इलेक्टर्स जो थे, जो वोटर्स थे, उनकी तादाद कितनी थी उसके हवाले से जो डाटा है उसकी समरी जो है उसके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जो है पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज। तो यहाँ पे दो चीजें आएंगी इसमें, एक आएगा टाइप ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी, दूसरा आएगा नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज। तो टाइप ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में पहली बात जो है जनरल, यानी जहाँ पे कोई भी कॉन्टेस्ट इलेक्शन कर सकता था वो था दैट वाज 80। तो 80 कॉन्स्टिट्यूएंसी जो थी वो आती थी जनरल में, और एससी फिर था, एससी कैटेगरी जो है उनके लिए रिजर्व थी 7, तो एसटी के लिए 0, तो टोटल जो था दैट वाज 87। तो 2014 के इलेक्शन में जो टोटल नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी जहां पे इलेक्शंस कॉन्टेस्ट किए गए दैट वाज 87। अब इलेक्टर्स यानी वोटर्स की तादाद कितनी थी यहाँ पे आएगा कैटेगरीज में, मेल, फीमेल, थर्ड जेंडर, टोटल। नंबर ऑफ इलेक्टर्स इंक्लूडिंग सर्विस इलेक्टर्स यानी कि जो एम्प्लॉइज होते हैं उनको मिला के जो टोटल ये वोटर्स थे या इलेक्टर्स थे उनकी तादाद कितनी थी दैट वाज, मेल इलेक्टर्स की तादाद थी 38,54,791 और फीमेल वोटर्स की तादाद थी 34,62,092 और जो थर्ड जेंडर था उनकी तादाद थी 63। और कुल मिला के ये तीन उन तादाद बंदी थी टोटल जो इलेक्टर्स थे इस इलेक्शन में वो था 73,16,946। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है नंबर ऑफ इलेक्टर्स हु वोटेड एट पोलिंग स्टेशंस। पोलिंग स्टेशंस पे कितने लोगों ने वोट डाला, इट वाज मेल जो थे दे वर 24,99,904 और फीमेल वोटर्स की तादाद जो थी जिन्होंने वोट डाला पोलिंग स्टेशंस पे दैट वाज 22,94,469 और थर्ड जेंडर था उनमें से एक ने पोलिंग स्टेशन पे वोट डाला और टोटल वोट जो पड़े वो पड़े 47,94,374। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जो आएगा पोलिंग परसेंटेज कितनी थी। अब सेक्स वाइज भी हम देखेंगे और टोटल में भी देखेंगे। जो मेल वोटिंग परसेंटेज थी, पोलिंग परसेंटेज थी दैट वाज 64.85%, फीमेल वोटिंग परसेंटेज 66.27% और थर्ड जेंडर जो था दैट वाज 2%। 63 में से एक ने वोट डाला दैट वाज 2% और टोटल मिला के जो एवरेज पोलिंग परसेंटेज रही वो रही 65.52%। अब तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जो है जो कि हम पढ़ रहे हैं अभी, डाटा समरी जो है इलेक्टर्स की 2014 में, उसमें देखेंगे थर्ड जो है नंबर ऑफ वैलिड वोट्स दैट्स ईवीएम वैलिड प्लस पोस्टल वैलिड इट वाज 47,68,852। नंबर ऑफ वोट्स रिजेक्टेड पोस्टल में से जो पोस्टल वोट्स थे उनमें से जो रिजेक्ट वोट किए गए उनकी तादाद थी 3,390। नंबर ऑफ वोट्स नॉट रिट्रीव्ड फ्रॉम ईवीएम, टेस्ट वोट्स, रिजेक्टेड वोट्स ड्यू टू अदर रीजन एंड नोटा वोट्स इनकी तादाद थी 50,534। नंबर ऑफ पोलिंग स्टेशंस जो उस वक्त एस्टैब्लिश किए गए थे गवर्नमेंट की तरफ से दैट वाज 10,035। एवरेज नंबर ऑफ इलेक्टर्स पर पोलिंग स्टेशन जो रहा वो रहा 729। परफॉर्मेंस ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स, उस वक्त जो कैंडिडेट्स थे उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही, जो कंटेस्ट कर रहे थे इलेक्शन, जो इलेक्शन लड़ रहे थे। नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो थे टोटल, मेल उनमें से थे 803, फीमेल थी 28, थर्ड जेंडर कोई नहीं। टोटल जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स थे वो थे 831, इलेक्टेड 85
मेल में से आए चुन के, जिनको चुना लोगों ने, 2 फीमेल, थर्ड जेंडर में से कोई नहीं। टोटल कुल मिला के 87 रहे। 4 डिपॉजिट्स जो रहे वो थे 602 मेल में से, 25 फीमेल में से 627 टोटल हुए। तो ये रहा जो है इलेक्टोरल डाटा एनालिसिस जो था, या समरी जो कहेंगे हम इलेक्टर्स की डाटा की, जो 2014 में इलेक्शन हुआ। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है डियर स्टूडेंट्स, कि इलेक्टोरल बिहेवियर कैसा रहा है जम्मू कश्मीर में लोगों का। जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा, बहुत पहले हिंदुस्तान की आज़ादी से यहाँ पे इलेक्शंस हुए, यानी यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बनी, लोगों के नुमाइंदे बने। अब इलेक्टोरल बिहेवियर की हम बात करेंगे तो इलेक्शंस जो है कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के लिए वो है पहली बार यहाँ पे 1951 में जब कंडक्ट किए गए, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने है जो है तमाम 75 सीटें जो है हासिल की। उनमें से जो थे 73 जो उसके कैंडिडेट्स थे आउट ऑफ 75 वो चुने गए अनअपोज्ड, क्योंकि उनके मुखालिफ में कोई इलेक्शन लड़ने नहीं उठा। तो पहला जो फर्स्ट असेंबली इलेक्शन फिर कंडक्ट किया गया 1957 में, नए आईन के तहत जो अडॉप्ट किया गया था 1956 में। उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इलेक्शंस कॉन्टेस्ट किए बख्शी गुलाम मोहम्मद की सरबराही में, और इस नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बख्शी गुलाम मोहम्मद की सरबराही में इस बार जो है 57 में 68 सीट्स जीती, और उनमें से जो है 41 वो अनअपोज्ड थी। आउट ऑफ रिमेनिंग 7 सीट्स जो थी उनमें से 5 जो है दैट वेंट टू प्रजा परिषद, और 1 जो है हरिजन मंडल को मिली, और 1 जो है वो जो है एक इंडिपेंडेंट उम्मीदवार को मिली। उसके बाद 1967 में जब इलेक्शंस कंडक्ट किए गए, मुनक्कर हुए, उसमें जो है गुलाम मोहम्मद सादिक थे चीफ मिनिस्टर बने, और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उस वक्त वो जो है मर्ज हो गई थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ, यानी कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अब अपने नाम पे इलेक्शन नहीं लड़ रही थी, वो कांग्रेस के साथ मिल चुकी थी, और उस वक्त जो चीफ मिनिस्टर बने वो बने गुलाम मोहम्मद सादिक। तो उस वक्त की जो रूलिंग कांग्रेस थी उन्होंने 61 सीटें जीती, 61 सीट्स पे जीत दर्ज की। जनसंघ जो ट्रांसफॉर्म हुई थी प्रजा परिषद से, उन्होंने 3 सीट्स जीती। नेशनल कॉन्फ्रेंस का फैक्शन एक था जो अलग हो गया था बख्शी गुलाम मोहम्मद की सरबराही में, वो उन्होंने 8 सीट्स जीती, और 30 जो बाकी जो रही 3 सीट्स उन पे जो है आजाद उम्मीदवारों ने जीत अपनी दर्ज कराई। तो टोटल वोटिंग परसेंटेज इस बार जो थी 1967 में ये थी 58.79%। उसके बाद फिर जो इलेक्शन हुआ 1972 में, उसमें असेंबली इलेक्शंस जो इनकाद उनका हुआ, उस वक्त जो चीफ मिनिस्टरशिप जो थी वो थी सईद मीर कासिम की। द रूलिंग कांग्रेस इस बार जो थी, कांग्रेस की जो सरकार पहले थी, उन्होंने जो है इस बार 2/3 मेजॉरिटी कैप्चर की, 58 सीट्स उन्होंने जीती। उनमें से 30 आउट ऑफ 43 इन कश्मीर, यानी कि 43 जो सीटें थी कश्मीर की, उनमें से 30 सीट्स इन्होंने जीती, और 28 जो है जम्मू से जीती, जहां पे टोटल तादाद थी 32, यानी 32 में से 28 जीती। जनसंघ ने इस बार से 3 सीट्स जीती, और जमात इस्लामी जो एक नई पार्टी इलेक्शंस में पार्टिसिपेट कर रही थी, उन्होंने 5 सीट्स जीती, ऑल फ्रॉम कश्मीर वैली, एंड रिमेनिंग सीट्स जो थी दैट वेंट टू इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स, या आजाद उम्मीदवारों ने जीती। उसके बाद जो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी थी एंड कम्युनिस्ट पार्टी जो यहाँ की थी ऑफ इंडिया, उनके हक यानी उनके खाते में कोई सीट नहीं गई। The total voting percentage in assembly elections recorded was 62.17%। तो इस बार जो है 72 में अच्छी खासी परसेंटेज पड़ी, यानी 62.17%। और उसके बाद 72 के बाद 1977 में फिर से असेंबली इलेक्शंस हुए। इस बार कांग्रेस ने जो है यहाँ पे 10 सीट्स जीती, जनता पार्टी जो थी वो उन्होंने 13 सीट्स जीती, द इंडिपेंडेंट जो थे वो उन्होंने 4 सीट्स जीती, जमात इस्लामी ने 1 सीट जीती, बाकी जो रेस्ट थी 47 सीट्स दैट वेंट टू नेशनल कॉन्फ्रेंस आफ्टर इट्स रिवाइवल। और अब जो नेशनल कॉन्फ्रेंस फिर से अपने बैनर तले आगे आई इलेक्शन लड़ने के लिए, उन्होंने 47 नशस्तें हासिल
کی. اور اس بار جو ہے ٹوٹل ووٹنگ پرسنٹیج دیٹ واز 67.70%. تو 72 سے اس بار 5% تقریباً زیادہ پڑی ووٹنگ. اور اس کے بعد جو 1983 میں الیکشنز ہوئے، نیشنل کانفرنس نے اس الیکشن میں 47 سیٹس پہ، کانگریس نے 26 سیٹس پہ، اور مسلم یونائٹڈ فرنٹ نے 2 سیٹس اور 1 سیٹ جو ہے وہ جماعت اسلامی نے جیتی. اس بار جو ہے ٹوٹل ووٹنگ پرسنٹیج دیٹ واز 73.24%. اس بار جو ہے 77 سے بھی، جو 1977 میں ووٹنگ پرسنٹیج تھی، پولنگ پرسنٹیج تھی، اس سے بھی زیادہ پولنگ پرسنٹیج اس بار پڑی 1983 میں. اور اس کے بعد 1983 کے بعد 1987 میں الیکشنز ہوئے. نیشنل کانفرنس اس بار الائنس میں تھی کانگریس کے ساتھ، یعنی ایک ساتھ یہ الیکشن لڑ رہے تھے. اور اس اسمبلی الیکشن میں نیشنل کانفرنس نے 40 سیٹس پہ اپنی جیت درج کرائی. ٹوٹل ووٹنگ پرسنٹیج جو اس بار ریکارڈ کی گئی وہ تھی 74.88%. 87 کے بعد 1996 میں الیکشنز ہوئے. نیشنل کانفرنس نے پھر سے ایک بار جیت درج کی 57 سیٹس پہ. 87 میں سے 57 سیٹس پہ انہوں نے اپنی جیت درج کی، اور اس بار ووٹنگ پرسنٹیج جو تھی وہ تھی 53.92%. اس کے بعد 96 کے بعد 2002 میں الیکشنز کنڈکٹ کیے، اسمبلی الیکشنز یہاں پہ کیے گئے. اس بار جو کانگریس تھی انہوں نے 20 سیٹس پہ جیت درج کی، پی ڈی پی نے 16 سیٹیں جیتی، پینتھرز پارٹی نے 4 سیٹس پہ جیت درج کرائی، اور بی جے پی نے 1 سیٹ اس بار جیتی. اور اوور آل جو ووٹنگ پرسنٹیج رہی وہ رہی 45%. 2002 کے بعد جو الیکشنز ہوئے وہ ہوئے 2008 میں. اس بار نیشنل کانفرنس نے 28 سیٹس پہ جیت درج کی، 28 سیٹس انہوں نے جیتی. پی ڈی پی نے 21، کانگریس نے 17. یہ میں بات کر رہا ہوں 2008 اسمبلی الیکشنز کی. اور بی جے پی نے اس بار اپنا نمبر جو ہے بہت انکریز کیا. پہلے صرف 2002 میں صرف 1 سیٹ جیتی تھی، اس بار 2008 میں انہوں نے 11 سیٹس پہ اپنی جیت درج کی، اور پینتھرز پارٹی نے صرف 3 سیٹس حاصل کی. اور اس بار جو ٹوٹل ووٹنگ پرسنٹیج تھا وہ تھا 60.5%. اور اس کے بعد 2008 کے بعد 2014 میں الیکشنز ہوئے، اسمبلی الیکشنز. یہاں پہ اس بار جو ایک شفٹ ہوا، ایک چینج آئی، جو ریزلٹس آئے بہت ڈفرینٹ آئے. اس بار پی ڈی پی نمبر 1 پہ رہی، پی ڈی پی نے 28 سیٹیں جیتی الیکشن میں. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ بی جے پی 25 سیٹیں جیتی. نیشنل کانفرنس تیسرے نمبر پہ 15 سیٹس کے ساتھ، کانگریس نے 12 سیٹیں چوتھے نمبر کے پاس، چوتھے نمبر پہ یعنی ریزلٹس میں. اس کے بعد جو ہے اس بار جو ہے ٹوٹل ووٹنگ پرسنٹیج جو تھا وہ تھا 65.52%. اب ہم ووٹنگ پرسنٹیج دیکھیں گے ایئر وائز یعنی الیکشن وائز. جو 1967 سے 2014 تک اسمبلی الیکشن، اس میں ووٹنگ پرسنٹیج کس سال میں کتنی رہی. تو یہ ہم الیکٹورل بہیویئر پڑھ رہے ہیں لوگوں کا یہاں پہ، کہ پارٹیسپیشن کر رہے تھے زیادہ سے زیادہ، یعنی کہ اعتماد دکھا رہے تھے ڈیموکریسی پہ. ووٹنگ پرسنٹیج، پہلی بات ایئر ووٹنگ پرسنٹیج 1967 میں 58، 1972 میں 62 یعنی انکریز، 1977 میں 67، 62 to 67 تو انکریز، 77 to 83، 73 یعنی 67 سے 73 تو بہت مطلب انکریز ہو رہا تھا ووٹنگ پرسنٹیج پارٹیسپیشن میں لوگوں کی. 87 میں 74، 1996 میں 53% سے، کیونکہ ملٹنسی افیکٹ تھا، یہاں پہ ٹرموائل شروع ہو چکا تھا. اس کے بعد 2002 میں 45%، 2008 میں 60%، 2014 میں 65.52%. تو پھر سے ڈیکلائن ہونا شروع ہو گیا، دھیرے دھیرے پھر سے انکریز. یعنی آپ دیکھیں گے 2002 میں صرف 45% جو ہے ووٹنگ پرسنٹیج تھی. ایز آبزروڈ جو ہم دیکھ رہے ہیں اوپر کی صورتحال جو ابھی تک ہم نے پڑھا، اس کے بارے میں اس کو سمجھتے ہوئے ہم کہیں گے جو الیکٹورل پروسیس تھا جموں کشمیر میں وہ سنگل پارٹیز ڈومیننس سے کولیشن پالیٹکس کی طرف چلتا گیا. یعنی پہلے جو ہے صرف نیشنل کانفرنس یا کوئی اور پارٹی ایک اکیلے سرکار بنانے کی پوزیشن میں آتی تھی، اور دھیرے دھیرے جب لوگوں کی پارٹیسپیشن زیادہ ہوئی، جب لوگ بیدار ہو گئے، لوگ ڈیموکریسی پہ بھروسہ کرنے لگے، تو انہوں نے جو ہے پولنگ میں شامل ہونا شروع کر دیا، ذرا ذرا پارٹیسپیٹ کرنا شروع ہو گیا. تو یہاں پہ جو ون پارٹی یعنی سنگل پارٹی ڈومیننس تھی وہ دھیرے دھیرے ختم ہوتی گئی، اور یہاں پہ کولیشن گورنمنٹس وجود میں آنے لگی.
اور اس سے جو ہو گیا thereby widening the political participation of diverse political stakeholders، اور اس طریقے سے جو مختلف سوچ رکھنے والے تھے، سیاسی سوچ رکھنے والے لوگ جو تھے یا پارٹی جو تھی، وہ بھی الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرنے لگے. تو ایک اچھی جو ہے یہ ایک اچھی بات تھی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے ڈیموکریسی میں یا پالیٹکس میں شرکت کرنے لگے تھے. لیکن اس کے بعد کیا ہوا، 2019 میں 5 اگست یہاں کی جو اسٹیٹ ہے اس کو چینج کر دیا گیا یونین ٹیریٹری میں. تو دس واز سم تھنگ اباؤٹ دا الیکٹورل بہیویئر ٹرینڈس ان جموں اینڈ کشمیر. ہوپ کہ آپ نے یہ باتیں میری جو ہے غور سے سنی ہوں گی، اور امید رکھتا ہوں میں کہ آپ ان کو ضرور یاد رکھیں گے. شکریہ.